अफलातून एक कदीम यूनानी फ़लसफ़ी, सन 427 क़ब्ल मसीह से लेकर 347 क़ब्ल मसीह का दौर। अफलातून का शुमार मगरबी फ़िक्र के अजीम बानियों में होता है। कदीम यूनानी फ़लसफ़ी अफलातून की फ़िक्र मगरबी सियासी फ़लसफ़ा और बहुत हद तक माबादुत तिबियाती फ़लसफ़े के नुक्ते आगाज़ को ज़ाहिर करती है। इन मौज़ूआत पर उसके मफ़रूज़ात को 2000 और 300 बरसों से मुसलसल पढ़ा और पढ़ाया जा रहा है। सन 427 क़ब्ल मसीह में अफलातून एथेंस के एक मुमताज़ ख़ानदान में पैदा हुआ। उसकी मुलाकात फ़लसफ़ी सुक़रात से जवानी में हुई, जो उसका दोस्त और रहनुमा बन गया। सन 399 क़ब्ल मसीह में सुक़रात पर बेदीनी और एथेंस की नौजवान नस्ल को बरगलाने के इल्ज़ाम में मुकदमा चलाया गया। ये इल्ज़ामात मुबहम थे, मगर उसको मौत की सज़ा सुना दी गई। अफलातून की नज़र में सुक़रात दाना तरीन, आदिल तरीन और इन तमाम लोगों में से बेहतरीन है जिससे आज तक अफलातून की मुलाकात हुई थी। सुक़रात की मौत के बाद अफलातून जमहूरी हुकूमत से हमेशा के लिए बदज़न हो गया। सुक़रात की मौत के कुछ अरसे बाद अफलातून ने यूनान एथेंस छोड़ दिया और अगले 10 या 12 बरस सफ़र में गुजारे। सन 387 क़ब्ल मसीह में वो एथेंस यूनान वापस आ गया और एक मदरसा एकेडमी की बुनियाद रखी। ये मदरसा 900 साल तक जारी रहा। अफलातून ने ज़िंदगी के बकिया 40 साल एथेंस में गुजारे और ये साल फ़लसफ़े की तदरीस करने और लिखने में गुजार दिए। उसका सबसे मारूफ शागिर्द अरस्तू था, जो 17 बरस की उम्र में एकेडमी में दाखिल हुआ। तब अफलातून 60 बरस का था। सन 347 क़ब्ल मसीह में 80 बरस की उम्र में अफलातून वफ़ात पा गया। अफलातून को यूरोप में प्लेटो के नाम से भी याद किया जाता है। अफलातून यानी प्लेटो ने करीबन 36 किताबें तहरीर की हैं, जिनका ज़्यादातर मौजू सियासी और अखलाकी मसाइल थे। उसने माबादुत तिबियात और इलाहियात पर भी तहरीर किया। उसकी आम तहरीरों को यहाँ बयान करना एक मुश्किल अमर है, लेकिन उसकी मकबूल ज़माना किताब डेमोक्रेसी यानी जमहूरिया का ज़िक्र ज़रूरी है और इसमें मौजूद उसके अहम सियासी नज़रियात को एक मिसाली माशरे के तौर पर उसमें उसका तसव्वुर पेश किया गया है। अफलातून के ख़्याल में बेहतरीन हुकूमत अशराफिया की हुकूमत होती है। यहाँ अशराफिया से मुराद विरासती अशराफिया से नहीं थी और ना ही ये बादशाहत के हवाले से थी, बल्कि इससे मुराद बेहतरीन और दानिशमंद अफराद रियासत पर हुकूमत करेंगे। उनका इंतखाब शहरियों की राय दहंदगी की बुनियाद पर नहीं, बल्कि बाहमी मावनत की बुनियाद पर किया जाए। जो लोग पहले से सरपरस्त तबके के रुकन हैं, उनको इजाफी अराकीन सख्त मियारात के मुताबिक उनका इंतखाब करें। वो पहला अहम फ़लसफ़ी था जिसने सरपरस्त तबके के लिए मर्द व ज़न की तख़सीस नहीं रखी थी। वो पहला फ़लसफ़ी था जिसने मर्द और औरत की बराबरी की बात की थी और कहा कि दोनों को हर तरह के मौक़े से इस्तेफ़ादा करने का बराबर हक़ हासिल है। बच्चों की निगहदाश्त की ज़िम्मेदार रियासत है। उसने शायरी और मौसीक़ी को ममनुआ उलूम करार दिया। उसने एक मुकम्मल तालीमी निज़ाम दिया कि रियाज़ियात यानी मैथमेटिक्स और दीगर मदरसाती उलूम को भी नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, ताकि कम अज़ कम वो एक कामयाब इंसान के तौर पर माशरे में अपनी माशी फ़आलियत ज़ाहिर कर सके। ज़्यादा कामयाब लोगों को मुसलसल मज़ीद तरबियत हासिल करनी चाहिए। इस इजाफ़ी तालीम में ना सिर्फ आम मदरसाती मौज़ूआत के अलावा फ़लसफ़ा भी शामिल हो, जिससे मुराद दरअसल मिसाली अशकाल के अपने माबादुत तिबियाती नज़रिए की तदरीस है। 35 बरस की उम्र में जो लोग नज़रियाती ज़वाबित पर उबूर हासिल कर लें, तो उनको मज़ीद 15 बरस की तरबियत दी जाए जो अमली तजुर्बे पर मबनी होगी। सिर्फ वो अफराद जो ये साबित करें कि वो अपने किताबी इल्म को रोज़मर्रा ज़िंदगी पर लागू कर सके। मज़ीद ये कि सिर्फ वही लोग जो ये ज़ाहिर करें
کہ وہ بنیادی طور پر عوامی فلاح میں دلچسپی رکھتے ہیں خود سرپرست بن سکیں گے، مگر ہر فرد کو سرپرست طبقے میں داخل ہونے کی اجازت نہیں۔ سرپرست طبقہ دولت مند نہیں ہوگا۔ سرپرستوں کو صرف معمولی حد تک ذاتی جائیداد رکھنے کی اجازت ہوگی، نہ ان کی کوئی ذاتی زمین ہوگی اور نہ گھر۔ ان کو ہر مہینے ایک مخصوص مشاہرہ ملے گا جو زیادہ نہیں ہوگا۔ ان کو سونا چاندی بھی رکھنے کی اجازت نہیں ہوگی، حتیٰ کہ سرپرست طبقہ کو علیحدہ خاندان بنانے کی بھی اجازت نہ ہوگی، مگر وہ کھانا بھی اکٹھے کھائیں گے اور ان کی بیویاں بھی مشترکہ ہوں گی۔ ان کے اطمینان کے لیے یہ کافی ہے کہ وہ عوام کی خدمت کر رہے ہیں۔ ان فلسفی بادشاہوں کو کسی مادی دولت کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ افلاطون کی مثالی ریاست کا نقطہ نظر تھا۔ متعدد صدیوں تک جمہوریہ یعنی ڈیموکریسی دلچسپی کے ساتھ پڑھی جاتی رہی۔ یہ بات بھی قابل غور ہے کہ اس میں بیان کیا گیا سیاسی نظام کسی بھی حقیقی دیوانی حکومت کے لیے مثال کے طور پر پیش نہیں کیا گیا تھا۔ افلاطون اور ہماری مختلف زبانوں اور بیانی وقفے میں وراثتی شاہی نظام یورپی ریاستوں میں رائج رہا۔ حالیہ صدیوں میں متعدد ریاستوں میں جمہوری نظام اختیار کیا گیا، جبکہ فوجی حکومت اور جابرانہ آمرانہ حکومتیں ہٹلر یا میسولینی وغیرہ کی حکومتیں بھی قائم رہیں۔ ان میں کوئی بھی افلاطون کی مثال جمہوریہ سے مماثل نہیں رکھتا تھا، اور نہ ہی کسی سیاسی جماعت نے افلاطون کے سیاسی افکار کو اپنے منشور کے طور پر پیش کیا، اور نہ ہی اس کے افکار کی بنیاد سیاسی تحریکیں چلائیں، جس طرح مارکس کے خیالات کو اپنایا گیا تھا۔ افلاطون کی تحریروں کا احترام تو کیا گیا، مگر عملی طور پر ان کو نظر انداز کیا گیا۔ یہ ایک سچ ہے کہ یورپ کی کسی دیوانی حکومت نے افلاطون کی مثالی ریاست سے براہ راست مستفید نہیں ہوئے، لیکن عظم وسطیٰ کے یورپ میں کیتھولک کلیسا اور افلاطون کے اشرافیہ کے درمیان گہری مماثلتیں تلاش کی جا سکتی ہیں۔ یہ کلیسا خود بخود منتخب ہونے والے اشرافیہ پر مشتمل تھا، جن کے ممبران سرکاری فلسفے کی تربیت حاصل کر کے خاندانی پس منظر سے قطع نظر یہ کہ وہ مرد ہیں اس پاپائی طبقے میں داخل ہو سکتے تھے۔ البتہ عورتوں پر پابندی تھی۔ اصولی طور پر اہل کلیسا خاندانی بندشوں سے آزاد ہوئے، اور ان سے یہ توقع کی جاتی کہ وہ ذاتی ترقی پر توجہ دیں بلکہ فلاح کے مقصد کو مد نظر رکھیں۔ افلاطون کے افکار نے امریکی حکومتی نظام کو بھی متاثر کیا۔ امریکی آئین ساز مجلس کے کئی ارکان افلاطون کے سیاسی افکار سے آگاہ تھے، اور یہ خیال تھا کہ امریکی آئین عوامی منشا کے مطابق بنایا جائے گا، اور ساتھ ساتھ دانہ ترین اور بہترین افراد کے انتخاب کا کوئی مؤثر نظام تشکیل دیا جا سکے گا۔ جب افلاطون کی قدر و قیمت کا تعین کرتے ہوئے ان تمام ادوار میں افلاطون کے اثرات وسیع تر اور صلاحیت ہونے کے باوجود بالواسطہ اور پیچیدہ رہے تھے، مزید برآں یہ کہ اس کے اخلاقیات اور ما بعد طبیعیات پر اس کے مباحث نے بعد کے فلاسفر پر زیادہ گہرے اثرات ثبت کیے تھے، بنسبت اس کے کہ سیاسی نظریات اس پر حاوی رہتے۔ موجودہ فہرست میں افلاطون کو ارسطو کی نسبت کم درجہ دیا گیا ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ارسطو ایک اہم سائنسدان اور فلسفی تھا، مگر افلاطون کو تھامس جیفرسن اور والٹیئر جیسے فلاسفروں سے زیادہ درجہ دیا گیا ہے، کیونکہ افلاطون کے اثرات 30 صدیوں تک قائم رہے، لیکن مؤخر الذکر کی سیاسی تحریر نے دنیا کو 2 یا 3 صدیوں تک متاثر کیا تھا۔